बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं UAE उर्दू न्यूज़ और मैं हूं सत्ता लगारी। खबरों की तफसील की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल के आइकॉन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए। अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। क्या आप यूएई में काम करना चाहते हैं तो ये 10 मुख्तलिफ वर्क परमिट के ऑप्शन आपके पास हैं। अब इस खबर की तफसील शेयर करेंगे। चाहे आप मुलाजमत की तलाश के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात मुंतकिल हुए हों या स्कूल के तालिब इल्म हैं जिन्होंने अपनी पहली नौकरी हासिल की है, तो मुत्तहिदा अरब अमारात की अफरादी क़ुव्वत में हर एक को इस बात को यकीनी बनाना होगा कि उनके पास वर्क परमिट मौजूद है जो सही अथॉरिटी के ज़रिए जारी किया गया है। यूएई में प्राइवेट सेक्टर के लिए अगर आपकी कंपनी में लैंड पर है और फ्री जोन नहीं, तो अथॉरिटी मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स एंड एमराटाइजेशन के मातहत होगी, यानी MOHRE के मातहत होगी। अपने ऑफिशियल चैनल पर सोशल मीडिया की 2 पोस्ट में MOHRE ने सार्फिन को मुख्तलिफ़ किस्म के वर्क परमिट से आगाह किया जो ये जारी करता है। ये वर्क परमिट उन लोगों को काम की तलाश में लचकदार काम के इख्तियार पेश करते हैं, फ्रीलांस काम से लेकर आर्जी काम तक। ये नोट करना ज़रूरी है कि इन वर्क परमिट्स के लिए आप जिस इदारे के साथ काम कर रहे हैं इसके लिए दरख्वास्त देने की ज़रूरत है, सवाए फ्रीलांस परमिट के, जिसके लिए फ़र्द दरख्वास्त दे सकता है। पहली किस्म MOHRE ने वजारत की पोस्ट के मुताबिक वर्क परमिट को 2 ज़ुमरों में तकसीम किया है। वर्क परमिट की पहली किस्में शामिल हैं। नंबर 1, रिश्तेदार के परमिट की रिहाइश के तहत वर्क परमिट। ये इजाज़तनामा उन लोगों पर लागू होता है जिनका रिहायशी वीज़ा ख़ानदान के किसी रुकन की तरफ से स्पॉन्सर किया जाता है। इस सूरत में एस्टेब्लिशमेंट को सिर्फ वर्क परमिट के लिए दरख्वास्त देने की ज़रूरत होगी और कारकुन के वीज़ा का कफ़ील नहीं होना चाहिए। नंबर 2, नौ उम्र वर्क परमिट। ये परमिट 15 से 18 साल की उम्र के किसी फ़र्द को रजिस्टर इदारे में मुलाजमत करने की इजाज़त देता है। निजी शोबे की तंजीम में मुलाजमत के ख्वाहिशमंद नौजवानों के लिए इन्हें अपने वालिदैन या सरपरस्त से तहरीरी रजामंदी फराहम करने की ज़रूरत होगी। नीज मुल्क के लेबर लॉ के मुताबिक अगर कोई कंपनी नौ उम्र वर्क परमिट के लिए दरख्वास्त देना चाहती है तो कुछ दीगर शराइत को पूरा करना ज़रूरी है। इसमें एक बालिग मुलाजिम ज़्यादा से ज़्यादा 6 घंटे फ़ी दिन के मुकाबले काम के औकात की कम तादाद, और ये हकीकत शामिल है कि नाबालिगों को ख़तरनाक या सख्त काम के लिए मुलाजिम नहीं रखा जा सकता। नंबर 3, तलबा की तरबियत और मुलाजमत का इजाज़तनामा। मुत्तहिदा अरब अमारात का रिहायशी जिसकी उम्र 15 साल या इससे ज़्यादा है वो भी रजिस्टर एस्टेब्लिशमेंट में मुलाजमत और तरबियत हासिल कर सकता है। यूएई के सरकारी पोर्टल UAE के मुताबिक इजाज़तनामा ख़ास तौर पर इन तलबा के लिए है जो तरबीती मकासद के लिए निजी शोबे में दाखिला लेना चाहते हैं, और ये तरबीती इजाज़तनामा 3 माह तक जारी रहता है। नाबालिग की मुलाजमत या तरबियत के लिए भी उनके वालिदैन या सरपरस्त से तहरीरी रजामंदी दरकार होती है। दूसरी किस्म वजारत की पोस्टों के मुताबिक वर्क परमिट की दूसरी किस्म में दर्ज झैल शामिल हैं। नंबर 4, वर्क परमिट रियासत से बाहर से कारकुन की भर्ती। MOHRE के मुताबिक ऑनलाइन पोस्ट के मुताबिक ये वर्क परमिट रजिस्टर इदारा को रियासत से बाहर कारकुन भर्ती करने की इजाज़त देता है। अगर आप मुलाजमत के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात आ रहे हैं तो आपको इस मखसूस वर्क परमिट के लिए दरख्वास्त देने की ज़रूरत है।
یہ نوٹ کرنا ضروری ہے کہ آپ کی خدمت حاصل کرنے والی کمپنی متحدہ عرب امارات کے لیبر قانون کے مطابق آپ کی خدمات حاصل کرنے کے تمام طریقہ کار کو مکمل کرنے کی ذمہ دار ہے۔ اس میں آپ کے رہائشی ویزا کے لیے درخواست دینا، میڈیکل ٹیسٹنگ، امارات کا شناختی کارڈ، لیبر کارڈ حاصل کرنا اور آپ کی آمد کے 60 دنوں کے اندر آپ کے پاسپورٹ پر متحدہ عرب امارات کے رہائشی ویزا کی مہر لگانا شامل ہے۔ یہ تمام اخراجات آجر کے ذریعے ادا کیے جائیں گے۔ اگر کوئی کمپنی کسی ملازم کے لیے ورک پرمٹ حاصل نہیں کرتی تو اسے 50,000 سے کم اور 2 لاکھ درہم سے زیادہ جرمانے کی سزا دی جائے گی۔ نمبر 5، ٹرانسفر ورک پرمٹ۔ یہ اجازت نامہ تارکین وطن کو ایک کمپنی سے دوسری کمپنی میں منتقل کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ کمپنی کو MOHRE کی طرف سے مجاز ہونا چاہیے۔ نمبر 6، فری لانس پرمٹ۔ اگر آپ آزادانہ طور پر کام کرنا چاہتے ہیں تو یہ ورک پرمٹ ہے جس کے لیے آپ انفرادی طور پر درخواست دے سکتے ہیں۔ MOHRE کے مطابق یہ اجازت نامہ ان افراد کو جاری کیا جاتا ہے جو متحدہ عرب امارات میں کسی مخصوص آجر کی کفالت کے بغیر یا ملازمت کے درست معاہدے کے بغیر خود روزگار میں مشغول ہونا چاہتے ہیں۔ نمبر 7، گولڈن ویزا ورک پرمٹ۔ اگر آپ کے پاس گولڈن ویزا ہے تو تب بھی آپ کو ورک پرمٹ کی ضرورت ہے۔ اگر آپ متحدہ عرب امارات کی کسی کمپنی میں ملازم ہیں، 1 جولائی 2021 کو MOHRE نے گولڈن ویزا رکھنے والوں کے لیے مخصوص ورک پرمٹ جاری کرنے کا اعلان کیا۔ MOHRE نے واضح کیا کہ مذکورہ اجازت نامہ 3 صورتوں میں دیا جاتا ہے۔ پہلا معاملہ ان افراد کا ہے جو گولڈن ویزا حاصل کرنے کے وقت کام نہیں کر رہے تھے، اگر وہ کسی آجر کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں۔ دوسری صورت اس وقت ہوتی ہے جب موجودہ آجر ورک پرمٹ کی میعاد ختم ہونے کے بعد گولڈن ویزا کے حاملین کے لیے ورک پرمٹ اور معاہدے کی تجدید کرنا چاہتا ہے۔ تیسری صورت وہ ہے جو گولڈن ویزا ہولڈر کسی دوسرے آجر کے ساتھ نئی ملازمت میں شامل ہونا چاہتا ہے۔ آگے نمبر 8، عارضی ورک پرمٹ ہے۔ آپ کے پاس عارضی ورک پرمٹ کے ذریعے قانونی طور پر نئے آجر کے ساتھ کام کرنے کا اختیار بھی ہے۔ یہ ایک سروس ہے جو MOHRE کی طرف سے فراہم کی جاتی ہے تاکہ متحدہ عرب امارات میں مقیم کسی قومی یا غیر ملکی کارکن کو 6 ماہ سے زیادہ کی مدت کے اندر کچھ کام انجام دینے کے لیے بھرتی کیا جا سکے۔ اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ عارضی ورک پرمٹ کے لیے کس طرح درخواست دی جائے تو مورے کی ویب سائٹ پڑھیں۔ نمبر 9، ون مشن پرمٹ۔ مورے کی ویب سائٹ کے مطابق ایک مشن کا ورک پرمٹ ہے ایک رجسٹرڈ اسٹیبلشمنٹ کو جاری کیا جاتا ہے جو بیرون ملک سے کسی کارکن کو عارضی کام یا کسی خاص پروجیکٹ کو ایک مخصوص مدت کے لیے مکمل کرنے کے لیے بھرتی کیا جائے۔ نمبر 10، پارٹ ٹائم ورک پرمٹ۔ اس میں ایک ملازم پارٹ ٹائم لیبر کنٹریکٹ کے تحت کام کر سکتا ہے۔ اس سال 2021 تک آپ اپنے اصل آجر یا کسی دوسرے کی منظوری کے بغیر ایک سے زیادہ آجر کے لیے کام کر سکتے تھے، بشرطے کہ کام کے اوقات ہفتہ وار 20 گھنٹے سے کم نہ ہوں۔ دوستو یہ ایک اہم اپڈیٹ تھی جو ویزا کے متعلق تھی، آپ دوستوں نے شیئر کی ہے۔ اگر اس بارے میں کچھ مزید اپڈیٹ آپ کو چاہیے تو وہ بھی آپ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم متعلقہ حکام سے اس کا جواب لے کے ضرور آپ سے شیئر کریں گے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے دوستوں سے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔